यहाँ से 14वां रुकू शुरू हो जाता है। और जब हम किसी आयत को बजाय दूसरी आयत बदलते हैं, और हालांकि अल्लाह ताला जो जो हुक्म भेजता है उसको वही खूब जानता है, तो ये लोग कहते हैं कि आप इफ्तरा करने वाले हैं, यानी कुरान को आप अपने तरफ से बनाने वाले, अल्लाहुम्मा अकबर, ऐसे बातें कहते। बल्कि उन्हीं में अक्सर लोग जाहिल है, जाहिलाना बात कहते हैं। ये कुरान किसके तरफ से नाजिल हुआ? अल्लाह के तरफ से, जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से। जुबानी एक साथ किताब बन के नहीं आया है कुरान, थोड़ा थोड़ा करके अल्लाह के तरफ से अल्लाह ने लोहे महफूज में लिखा हुआ बात जिब्रील अलैहिस्सलाम को बता दिए। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने वो बात हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में डाल दिए। हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाओं को बता दिए, जो उसमें लिखा पड़ा है उससे लिखवाइए, ये आयतें ऐसा ऐसा नाजिल हुए। कुछ आयतें सहाबाओं के, पैगम्बरों के दिलों में थे कुरान, लेकिन उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु का ज़माना आ गया। उन्होंने क्या किया? ईमान वाले और इल्म वाले दिन ब दिन ख़त्म होते जा रहे हैं। आने वाले नस्ल को कुरान मिलना चाहिए, इसलिए उन्होंने क्या किया? और कुरान को एक तरतीब बना दिया। ये भी अल्लाह के हुक्म से हुआ, नहीं वरना इंसान ये काम नहीं कर सकता। एक तरतीब बना दिया, जो भी आयतें आगे पीछे नाजिल किए होंगे, फिर भी उन्होंने क्या किया? अल्लाह के डर से अल्लाह के हकाम को उन्होंने क्या किया? एक तब्दीली करके एक किताब के जैसा एक स्टोर बना दिया। इसमें क्या क्या हमारे लिए पढ़ने के लिए आसान बनने के लिए जेर जेबर लगा दिए। इससे पहले जेर जेबर नहीं था कुरान में। ये हमारे उम्मत के लिए उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु का बड़ा कुर्बानी है कि आने वाले ज़माने के लिए ये कुरान को उन्होंने जमा करके रख दिए ताकि हम पढ़ सकते, वरना हमको कुरान कहाँ मिल सकेगा? जिसके दिल में कुरान था, ईमान था, वो मौत के घाट में चले गया। हर एक को भी जाना है। अगर ये इस तरीके से नहीं बनाते उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, तो हमको कुरान कैसा मिलेगा? ये उम्मत के लिए उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु का भी एक लाख लाख शुक्र है। अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी, उन्होंने हमारे मदद के लिए ये काम कर दिए। यकीनन उनका काबू उन लोगों पर नहीं चलता जो ईमान रखते हैं और अपने रब पर भरोसा रखते हैं। बस उसी का काबू तो सिर्फ उन्हीं लोगों पर चलता है जो उससे ताल्लुक़ रखते हैं, और उन लोगों पर जो उसके यानी अल्लाह के साथ शरीक करते हैं, यानी जो शरीक करते हैं और अल्लाह जो शैतान के भौकाम में आते हैं, उनका पर काबू शैतान का चलता है। और जब हम किसी आयत को बजाय दूसरी आयत को बदलते हैं, और हालांकि अल्लाह ताला जो हुक्म भेजता है उसको वही खूब जानता है, तो ये लोग कहते हैं कि आप इफ्तरा करने वाले हैं, बल्कि उन्हीं में के अक्सर लोग जाहिल है। आप फरमा दीजिए कि उसको रूहुल कुद्दूस कौन है? जिब्रील अलैहिस्सलाम है। इसका मानी बाजू में लिखाता है, या देखो 4 है, यहाँ पर देखो 4 का है, यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम। या दबी हुई मानी को ये बाजू में लिखते हैं। आपके रब के तरफ से हुक्म का माफिक आपके रब के तरफ हुक्म के माफिक कुरान को लाए, ताकि ईमान वालों को साबिती कदम रखे और मुसलमानों के लिए हिदायत और खुशखबरी हो जावे। और हमको मालूम है कि ये लोग ये भी कहते हैं कि इनको तो आदमी सिखला जाता है। अल्लाहुम्मा अकबर, अल्लाहुम्मा अकबर अली, बेजाने ऐसा बात करते हैं बेइल्म से। जिस शख्स की तरफ से इसके नफस करते हैं कि उसकी ज़बान तो आज़मी है और ये कुरान साफ अरबी है, यानी ये पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म नहीं, ये तो अरबी कुरान है, तो इसका मतलब इसने अपने तरफ से बना दिया। इस तरीके से वो झूठ मूठ के बातें बना देते हैं, उनके पास इस पर कोई दलील नहीं। इसको कौन लाया? अल्लाह के हुक्म से जिब्रील अलैहिस्सलाम लाए। जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिया से हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरफ से हमारी उम्मत को ये मिला। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के तरफ से एक कुरान तरतीब बनाकर हमको मिला, ताकि एक तरतीब से हम इसको पढ़े। जो लोग यानी आसानी से पढ़ने के लिए जेर जबर की
اس میں لگا دیے۔ جو اللہ کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتے ان کو اللہ تعالیٰ کبھی راہ پر نہ لائیں گے اور ان کے لیے دردناک سزا ہوگی۔ بس جھوٹ افطرا کرنے والے تو یہی لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے آیتوں پر ایمان نہیں رکھتے۔ اللہم اکبر علیہ۔ اور یہ لوگ ہیں پورے جھوٹے۔ جو شخص ایمان لائے پیچھے اللہ کے ساتھ کفر کرے مگر جس شخص پر زبردستی کی جائے بشرطے اس کا قلب ایمان پر مطیع ہو، لیکن ہاں جو جی کھول کر کفر کرے تو ایسے لوگوں پر اللہ کا غضب ہوگا اور ان کو بڑی سزا ہوگی۔ جیسا کہ کئی جگہ پر کیا آتا ہے، جس کے گھر میں غلام ہو جاتا ہے تو اس کو کوئی کھانے پینے کے نہیں جو ہوتی ہے، جو غریب آدمی ہوتا ہے جو کسی غیر قوم والے کے گھر میں کام کرتا ہے، وہ زبردستی اس کو کہتا ہے کہ تم ہمارے معبودوں کی عبادت کرو، اس طریقے سے اس کو زبردستی سے اس کو اپنے طرف پھیر لیتا ہے، لیکن اس کا دل ایمان سے پر ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کروانے والے غفور الرحیم ہے۔ جو دل کھول کر جو شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ ایسے لوگوں پر اللہ کا غضب ہوگا اور ان کا بڑا سزا ہوگی۔ یہی سبب سے ہوگا کہ انہوں نے دنیا زندگی کو آخرت کے مقابل میں عزیز رکھا۔ یہ دنیا کی زندگی سند چال کا ہے، یہ تھوڑا سا دن یہاں رہنے کا ہے، ہمیشہ رہنے کا جنت ہے، اس کو بھول کر یہ دنیا کی زندگی کو عزیز سمجھے۔ اور اس سبب سے ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو ہدایت نہیں کیا کرتا۔ اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر اور کانوں پر اور آنکھوں پر مہر کر دی ہے اور یہ لوگ بالکل غافل ہے۔ یعنی یہ لوگ قرآن جب پڑھا جاتا ہے تو نفرت کرتے، یہ اس کا دل میں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک عذاب رکھ دیا، جیسا کہ سورہ رحمان میں بھی بتا دیا کہ ایک پانی کڑوا ہے ایک پانی میٹھا ہے، دونوں ملے جلے ہوئے، وہ پانی ادھر کو نہیں آتا یہ پانی ادھر کو نہیں آتا، لیکن بیچ میں اللہ تعالیٰ نے ایک عہد رکھ دیا، یہ پانی اس میں نہیں ملنا وہ پانی اس میں نہیں ملنا۔ اسی طریقے کی کافر اور مسلمان ایمان کے والوں کے بیچ میں ایک پردہ ہے، اس کے وجہ سے وہ قرآن کو نہیں سمجھ سکتے اور بالکل پردہ اور آنکھوں پر مہر لگا دی ہے اور یہ لوگ بالکل غافل ہے۔ اللہم اکبر۔ لازمی بات ہے، 3 جگہ پر لازمی بات ہے کہ آخرت میں یہ لوگ بالکل گھاٹے میں رہیں گے۔ پھر بے شک آپ کا رب ایسے لوگوں کے لیے جنہوں نے مبتلا کفر ہونے کے بعد ایمان لا کر ہجرت کی، پھر بے شک آپ کا رب ایسے لوگوں کے لیے جنہوں نے مبتلا کفر ہونے کے بعد یعنی کفر میں اپنی زندگی گزر گئی، اس کے بعد میں ایمان لا کر ہجرت کی اللہ کے راستے میں، پھر جہاد کیا اللہ کے راستے میں اور قائم رہے دین پر، تو آپ کا رب ان اموال کے بعد بڑے مغفرت کرنے والے بڑے رحمت کرنے والے پائیں گے۔ دیکھو کفر کرنے کے بعد بھی اس طریقے سے ایمان لا کے اللہ کے راستے میں مدد کر کے زندگی بسر کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کرنے والے بڑی مغفرت کرنے والے ہیں، بڑے مغفرت کرنے والے بڑے رحمت کرنے والے ہیں۔ انسان تو غلطی کرتا ہے، انسان سے غلطی ہونا ہی چاہیے، انسان سے غلطی ہونا ہی چاہیے۔ غلطی ہونے کے بعد وہ سوچنا چاہیے کہ یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گیا، مجھے یہ غلطی کو معاف کرنے والا کون ہے، وہ سوچنا چاہیے۔ ہاں مجھے جس نے پیدا کیا وہی میرا غلطی کو معاف کرے گا، وہ کون ہے؟ اللہ ہے، اللہ میرا غلطی کو معاف کرے گا، تو اللہ سے معافی مانگے گا، اللہ اور خوش ہو جائیں گے، اسے غلطی کو معاف بھی کریں گے، اس کو اور بھی زیادہ نزدیک کر کے پیار کریں گے۔ اگر تم غلطی نہیں کرو گے تمہارے جگہ پر دوسرا قوم کو پیدا کرے گا اللہ تعالیٰ، وہ غلطی کریں گے وہ معافی مانگیں گے، اللہ تعالیٰ ان کا گناہ کو معاف فرما دے گا، وہ اللہ ان کو اتنا نزدیک کر دے گا۔ یہ بات آپ کو کس سے معلوم ہو جائے گا؟ آدم علیہ السلام سے۔ آدم علیہ السلام سے جنت میں غلطی ہو گئی تھی، لیکن وہ غلطی میں کون شامل تھی؟ دادی ماں حوا۔ لیکن قرآن نے کبھی بھی دادی ماں حوا کو غلطی کی کر کے قرآن نے نہیں بولا۔ ایک جگہ پر بولا قرآن نے جو خطا آدم سے ہوئی،
جو शैतान के भौकाव में आके वो उसको खा लिया, तो वो गलती में पड़ गए। तो उन्होंने क्या किया, चिल्ला उठे, या अल्लाह हमसे गलती होगी। देखो क्या बोले उन्होंने, या अल्लाह हमसे गलती होगी। क्यों? इनको किसने पैदा किया? अल्लाह ने पैदा किया। इसलिए उन्होंने क्या किया, अल्लाह को पुकारा, या अल्लाह हमसे गलती होगी, आपका कहने को हमने नहीं माना और हमें शैतान के बहकाव में आ गए, अल्लाह हमसे गुनाह को माफ़ फरमाओ, हमारे गुनाह को माफ़ फरमाओ करके अल्लाह से गिड़गिड़ा के रोने लगे। अल्लाह ताला उनके गुनाह को माफ़ कर दिया और भी उनको कलीजे को लगा दिया, नज़दीक हो गया। इससे पहले का जो प्यार था उससे भी प्यार ज़्यादा करने लगे। देखो, गलती करने के बाद उसके गुनाह माफ़ भी कर दिया और भी प्यार करे। तो इंसान को गलती हो जाता है, कोई बात नहीं, होने के बाद में अल्लाह की इबादत में मशगूल रहना, अल्लाह से माफ़ी मांगते रहना। इस बात को जान लो। यहाँ तक 14वां रुकू ख़त्म हो चुका।